निकाला मुझे, तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज बात करेंगे, सवाल उठाएंगे कि अवाम के मसाइल का हल आखिर किसके पास है। हुकूमत जिस तरह से हुकूमत चला रही है, क्या इस तरह से अवाम के मसाइल हल हो सकते हैं, या अपोजिशन के पास कोई प्लान बी है, अपोजिशन के पास कोई मुतबादिल है। अवाम के मसाइल का हल किस तरह से है और किसके पास है, इस पे आज प्रोग्राम में बात करेंगे। एक तरफ तामीर और एक तरफ तनकीद, एक तरफ काम में अमल में मसरूफ और एक तरफ सिर्फ टांग खींचने पर मौकूफ। एक तरफ हुकूमत है, एक तरफ अपोजिशन है। एक तरफ इमरान खान है, दूसरी जानिब नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी हैं। एक तरफ इमरान खान है और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ और बिलावल भुट्टो सरदारी हैं। मुल्क की तकदीर को कैसे बदलना है, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मुसलसल इसमें मसरूफ़ अमल हैं। पिछले कुछ दिनों से ख़ास तौर पे हम देख रहे हैं, कल 40 साल से जो इल्तिवा में पड़ा हुआ था द्यामिर भाषा डैम, उसकी तामीर के लिए वज़ीर-ए-आज़म ने इफ्तिताह कर दिया, संगे बुनियाद रख दिया। आज उसकी तामीर के अमल का आगाज भी हो चुका है। आज भी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने बड़ा एक मसरूफ दिन गुजारा, खास तौर पे के इलेक्ट्रिक और कराची को लोड शेडिंग के अजाब से निकालने के लिए, जिसका नतीजा ये निकला कि कराची के लिए बिजली महंगी करना फिलहाल जो है ताखीर, उसको मौखर कर दिया गया। फिलहाल कराची के लिए बिजली महंगी नहीं हो रही। इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म ने मईशत की बेहतरी के लिए भी बहुत सारे इक़दाम किए और आज ख़ास तौर पे गवर्नर पंजाब को हिदायत की कि जी आप सरमायाकारी को बढ़ाने के लिए दुनिया भर में जो रोड शोज़ हैं उनको मुनक़िद करवाएं। मुल्क भर में तब्दीली के लिए सर तोड़ कोशिशें जारी हैं। गुज़श्ता कुछ दिनों से जो खबरें आई कि तरसीलात ज़र में काफ़ी बड़ा इजाफा हो चुका है, बैलेंस ऑफ पेमेंट्स बहुत हद तक उनको मुस्बत किया जा रहा है, उसके जो तवाज़ुन बिगड़ गया था उस पर काबू पाया जा रहा है। इसके अलावा जो सबसे अहम डेवलपमेंट के कोरोना वायरस का जो एक बहुत बड़ा बहरान था, जो एक बहुत बड़ा अजाब था, उस पर बहुत बड़ी हद तक, बहुत अच्छी हद तक जो है, बहुत कामयाब हद तक काबू पा लिया गया है। तो ये मुस्बत चीज़ें तो सामने आ रही हैं, लेकिन इसके बावजूद अपोजिशन की तरफ से एतराज़ात और इल्ज़ामात का एक न ख़त्म होने वाला सिलसिला मुसलसल जारी है। बिलावल भुट्टो हो या शहबाज शरीफ हो, मुसलसल हुकूमत के काम पे तनकीद हो रही है और नकाइस निकाले जा रहे हैं और कहा जा रहा है कि इमरान खान हुकूमत को नहीं चला सकते। तो ऐसा क्यों हो रहा है, जबकि अपोजिशन का खुद हाल ये है कि वो बिखरी पड़ी है। या तो उन पर केसेस की भरमार है या JITs की भरमार है। हालत ये भी है कि अपोजिशन के अपने लोग टूट टूट के हुकूमत के लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, लेकिन अपोजिशन बातें करती है हुकूमत को गिराने की। इसी तमाम मुद्दे पे आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे और दो बड़ी अपोजिशन जमातों के बड़े ज़बरदस्त रहनुमा हमारे साथ मौजूद होंगे। सबसे पहले बात करेंगे सबसे बड़ी अपोजिशन जमात मुस्लिम लीग नून के सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा, साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेक्रेटरी जनरल हैं, जनाब एहसन इकबाल साहब। अस्सलाम वालेकुम एहसन इकबाल साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। सर थैंक यू वेरी मच, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जहां तक हुकूमत की बात की जाए, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान मुसलसल हम देख रहे हैं काम में मसरूफ हैं। कल 40 ईयर्स से 40 सालों से जो इल्तिवा में था मंसूबा द्यामिर भाषा डैम का, उसकी तामीर का आखिरकार संगे बुनियाद रख दिया गया। आज तामीर का काम शुरू हो चुका, तरसीलातें ज़र बेहतर हो चुकी, मईशत की सूरत हाल बेहतर हो रही है। कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को बहुत बड़े पैकेजेस दिए जा रहे हैं जिससे दीगर इंडस्ट्रीज मुंसलिक हैं। CPEC पे बड़ा जबरदस्त काम हो रहा है, कोरोना वायरस पे काबू पा लिया गया। तो अगर वक्त दें इमरान खान को तो चीजें आहिस्ता आहिस्ता बेहतर तो हो रही हैं, लेकिन आप लोग वक्त क्यों नहीं देना चाह रहे?
جی ہم نے تو بہت وقت دیا ہے اور وقت دینے میں ہم نے کوئی کمی نہیں رکھی. ہمارے خلاف تو انہوں نے 1 سال انتظار نہیں کیا تھا, دھرنے دے دیے تھے. ہم نے تو کوئی دھرنے نہیں دیے. لیکن جو آپ نے ایک نقشہ کھینچا ہے وہ مجھے ایک لطیفہ یاد آ گیا کہ کمیونسٹ سوویت یونین کے اندر ایک ٹیچر کلاس کے اندر بچوں کو لیکچر دے رہی تھی کہ سوویت یونین کے اندر بہت کینڈیز ہوتی ہیں, سوویت یونین کے اندر بہت آسائشیں ہوتی ہیں, سوویت یونین کے اندر بڑی بڑی گاڑیاں ہوتی ہیں, جو دنیا کی اچھی چیزیں سب گنائیں اس نے تاکہ وہ بچوں کو موٹیویٹ کرے. تو جب اس کا لیکچر ختم ہوا تو ایک بچے نے ہاتھ کھڑا کیا تو اس نے کہا کہ میڈم میں سوویت یونین جانا چاہتا ہوں. تو ہم بھی اس پاکستان میں جانا چاہتے ہیں جس کا آپ نقشہ کھینچ رہی ہیں. یہاں تو صورتحال یہ ہے کہ سر آپ اسی پاکستان میں رہتے ہیں, یہ چیزیں سب آپ کے سامنے ہیں. کیا سی پیک پر کام نہیں ہو رہا؟ کیا دیامیر بھاشا ڈیم پہ کل تعمیر کا آغاز نہیں ہوا؟ کیا ریمیٹنسز انکریز نہیں ہوئی؟ کیا کرونا وائرس پہ قابو نہیں پایا گیا؟ سر آپ اسی پاکستان میں رہتے ہیں. مجھے موقع دیں. دیکھیے اللہ کرے کہ یہ ساری باتیں درست ہوں جو آپ نے گنائی ہیں. اب سی پیک کی صورتحال یہ ہے کہ جو سی پیک کا سب سے بڑا منصوبہ جسے 2018 میں شروع ہو جانا چاہیے تھا ابھی تک نہیں ہو سکا, وہ ML1 ہے, پشاور سے کراچی ٹرین کا منصوبہ, جو ٹریک کی ماڈرنائزیشن ہونی ہے, ڈیولائزیشن ہونی ہے. اس کی لاگت $7.5 ارب ہے اور آپ کو معلوم ہے کہ بجٹ میں کتنا رقم رکھی گئی ہے؟ 6 ارب روپے. اس 6 ارب روپے کے ساتھ 197 سال لگیں گے. اگر 6 ارب روپے سالانہ اس کو دیا جائے یہ پروجیکٹ مکمل ہوگا. حکومت کا جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے وہ 1000 ارب سے کم ہو کے گھٹ کے 500-550 ارب پہ آ چکا ہے. آپ کے پاس جو جاری منصوبے ہیں انہیں مکمل کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں. آپ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے وہ تمام جو یونیورسٹیز کے پروجیکٹس ہیں ان کو وزٹ کیجئے. 2 سال سے ان پر کام رکا ہوا ہے, کہیں کام نہیں ہو رہا, پیسے ریلیز نہیں ہو رہے. تو اسی طرح جو اور ترقیاتی منصوبے ہیں سب سست روی کا شکار ہیں. جب آپ آن گوئنگ پروجیکٹس کو فنڈ نہیں کر سکتے, نئے منصوبوں کو کہاں سے فنڈ کریں گے؟ اگر ہمارے دور میں ڈیولپمنٹ ہوئی اس کی بڑی وجہ یہ تھی کہ ہم نے گروتھ ریٹ کو 3% سے 5.8% تک انکریز کیا. ہم نے ٹیکس ریونیو میں 100% انکریز کیا, 2000 ارب سے 4000 ارب کے اوپر لے کے گئے, جس کے نتیجے میں PSDP جو ڈیولپمنٹ بجٹ ہے اس کا حجم ہم نے 300 ارب سے 1000 ارب کر دیا. اب اگر آپ کے پاس ڈیولپمنٹ بجٹ گھٹ چکا ہے 50%, آپ نئے منصوبوں کی شوخدہ بازی ہے جتنی مرضی کر لیں. یہ جو دیامیر بھاشا ڈیم ہے اس کے لیے زمین کی خریداری ہماری حکومت نے 120 ارب روپے سے زیادہ لاگت سے مکمل کی. زمین ہی نہیں کسی نے خریدی ہوئی تھی, ہم نے خریدی. اس کے بعد یہ جو کہتے ہیں 40 سال سے نہیں بنا, انہوں نے پوری بات نہیں کی. کیوں نہیں بنا؟ اس لیے کہ اس کی فائنینسنگ کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں تھا. انڈیا کی لابی ورلڈ بینک کے اندر بہت زیادہ متحرک تھی اور ورلڈ بینک ہمیشہ ہاتھ کھینچ لیتا تھا جہاں دیامیر بھاشا کا نام آتا تھا گلگت بلتستان کی وجہ سے. وہ انڈیا کے بقول متنازع علاقہ ہے تو وہ کہتا تھا جی آپ یہاں فنڈنگ نہ کریں. تو لہٰذا ہمیں پیسہ نہیں مل رہا تھا اتنا بڑا منصوبہ کرنے کے لیے. یہ کریڈٹ نواز شریف صاحب کو جاتا ہے کہ جنہوں نے چائنا میں جا کر وہاں کی قیادت کو کہا کہ آپ دیامیر بھاشا ڈیم کو پک کریں. پھر اس کو میں نے فالو اپ کیا سی پیک کے پلیٹ فارم سے اور ہم نے بہت چائنیز قیادت کے ساتھ بات چیت کی اور انہیں بتایا کہ یہ ہماری فوڈ سیکیورٹی کے لیے کس قدر اہم منصوبہ ہے. اور چائنیز لیڈرشپ نے اس بات کو محسوس کرتے ہوئے اس کی فنڈنگ کے لیے آمادگی ظاہر کی. اور 2017 میں میرا بیان ریکارڈ پہ رائٹرز کو میں نے انٹرویو دیا کہ 2018 میں چائنیز کمپنی پاکستانی کمپنی کے ساتھ مل کر اس پر تعمیر کا کام شروع کر دے گی. تو انہوں نے تو دراصل 2 سال تاخیر کر دی ہے, 2020 میں شروع کیا ہے. اس پہ کام تو 2018 کے آخر تک شروع ہو جانا چاہیے تھا. تو اس پہ اب کریڈٹ لینے کی بات تو نہیں ہے کہ بھئی آپ اچھی بات ہے لیکن مجھے ایک سپلیمنٹری کوشچن کی اجازت دیجیے گا. یہ خبر بھی آپ کے دور کی ہی ہے جو کہ آج شہباز گل نے بھی ٹویٹ کی کہ آپ کے ہی دور میں کہا گیا کہ 2037 تک ٹیکنیکل گراؤنڈ کے حوالے سے یہ منصوبہ نہیں شروع کیا جا سکتا. یہ بھی آپ یہ تردید میں کرتا ہوں, کبھی یہ نہیں کہا, بلکہ میں نے تو ورلڈ بینک کو اور واشنگٹن میں جا کر یہ کہا کہ دیامیر بھاشا ڈیم ہمارے لیے اتنا ہی ضروری ہے ہماری سلامتی کے لیے جتنا ایٹمی پروگرام تھا.
ہم تو اس کو اپنے ایٹمی پروگرام کے ساتھ تشبیہ دیتے رہے کہ جس طرح وہ ہمارے دفاع کے لیے ضروری ہے، یہ ہماری فوڈ سیکیورٹی کے لیے ضروری ہے. تو ہم نے 2 سال لابی کی چائنا کے ساتھ اس کی فنڈنگ حاصل کرنے کے لیے، اور تب جا کے یہ ممکن ہوا ہے کہ یہ مٹیریلائز ہو. اور اس کی دوسری مثال میں آپ کو دوں گا. 70 سال سے ہمارے پاس تھر کول پڑا تھا، اور تھر کے اندر جو کوئلہ ہے وہ سعودی عرب اور ایران کے تیل کے برابر اس کی انرجی ویلیو ہے. ہم اس کو کیوں نہیں ایکسپلائٹ کر سکے؟ فنڈنگ نہیں تھی، کوئی پیسہ دینے کے لیے تیار نہیں تھا. یہ بھی ہم نے سی پیک کے تحت چائنا کو موٹیویٹ کیا، ان کو کنونس کیا. چائنا نے بڑی ہماری دوستی کا حق ادا کیا کہ انہوں نے وہاں مائننگ کے لیے اور پاور پروجیکٹ کے لیے فائنینسنگ منظور کی. اور آج دیکھیے وہ تھر جو کول فیلڈ ہے وہ پاکستان کے لیے سستی ترین بجلی پیدا کرنے کے لیے کئی 100 سال کے لیے ایک ریسورس ہمارے پاس پروڈکشن میں آ گیا ہے. یہ سب وہ چیزیں ہیں جن کے لیے الحمدللہ ہم نے سی پیک کے پلیٹ فارم سے بریک تھرو سر یہ خبر بھی آپ کے دور کی ہے نا سر، یہ خبر بھی آپ کے دور کی ہے کہ داسو ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کو پریفرنس دی گئی تھی دیامر بھاشا ڈیم کے اوپر، اور اس میں یہ کہا گیا تھا جو ملٹی پرپز دیامر بھاشا ڈیم کی کمیشننگ ہے اس کی رپورٹ وابڈا کے ذریعے وہ کہتی ہے کہ 2020 کے بجائے 2037 میں جا کے ہم یہ کمپلیٹ کریں گے. سر یہ آپ کے لیے دور حکومت میں ڈیسائیڈ ہوا ہے؟ دیکھیے نا، غلط ہے. میں پلاننگ منسٹر تھا. میں آپ کو جو کہہ رہا ہوں کہ ہم نے سائملٹینیسلی ان دونوں پروجیکٹس کو لیا. داسو کا یہ ایڈوانٹیج تھا کہ اس کے لیے ورلڈ بینک فائنینسنگ کے لیے تیار تھا، لہٰذا اس کی ریڈی فائنینسنگ تھی، لہٰذا اس پہ فوراً کام شروع ہو گیا. دیامیر بھاشا کے لیے ورلڈ بینک فائنینس کرنے کے لیے تیار نہیں تھا. ایشین ڈیولپمنٹ بینک کسی حد تک تیار ہوتا تھا، لیکن جب تک ورلڈ بینک کنسورشیم میں نہ آئے وہ بھی حامی نہیں بھرتے تھے. تو ہم نے پھر 2 سالوں کے اندر چائنا کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کیا. چائنا نے کہا کہ ہم پہلے اس کی فیزیبلٹی کا ریویو کریں گے، انہوں نے اس کے ٹیکنیکل ڈیزائن کا ریویو کریں گے، اور وہ جب انہوں نے کر لیا تو آمادگی کا اظہار کیا. اور یہ ہماری حکومت کی ایک بہت بڑی کامیابی تھی کہ ہم نے چائنا کو آمادہ کیا کہ وہ دیامیر بھاشا ڈیم کو پک اپ کرے، اور یہ چائنا نے پاکستان کے ساتھ بہت بڑی دوستی کا حق ادا کیا. اگر یہ چائنا کی فائنینسنگ نہ آتی تو دیامیر بھاشا ڈیم اگلے 40 سال اور پڑا رہتا، کیونکہ اتنا پیسہ چندوں کے ساتھ یہ ڈیم بن نہیں سکتا تھا. ثاقب نثار صاحب اور عمران خان صاحب کی جو چندہ مہم تھی، انہوں نے تو 10 ارب روپیہ اکٹھا کیا تھا، جس میں سے 80% پیسہ جو فوج کی اور سرکاری ملازموں کی تنخواہوں سے کاٹ کے ڈالا گیا تھا. تو 10 ارب روپے سے تو یہ منصوبہ جو کوئی 700-800 ارب روپے سے بننا نہیں بنتا تھا نا. تو یہ ہمارا ایک بڑا الحمدللہ کامیابی تھی کہ ہم نے چائنا سے اس کی فنڈنگ لی. انہوں نے 2 سال دیر کیا، لیکن میں پھر بھی کہوں گا دیر آئے درست آئے. سر یہی میں بات کرنے جا رہی تھی کہ ایک یہ پرسپیکٹو ہے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے یہ منصوبہ تو پاکستان کی بہتری کے لیے ہے نا، پاکستان کی فلاح کے لیے. جو بھی حکومت آئی اس نے اپنا کہیں نہ کہیں اس میں ایفرٹ ڈالا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا، یا آپ یہ تو نہیں سمجھتے کہ نون لیگ کی طرح کی جب آپ کی حکومت آتی ہے تو گزشتہ حکومتوں کے منصوبے بند کر دیتی ہے، تو کیا آپ یہ تو نہیں چاہتے ہوں گے نا کہ پی ٹی آئی آئے تو یہ آپ کی حکومت کے منصوبے بند کر دے؟ اگر آپ مجھے اجازت دیں گی میں تو آپ کی بات ہی سن رہا ہوں. دیکھیں نا، آپ نے مجھے پروگرام میں بلایا، آپ سوال کیجئے اور میری بات سن لیجئے، اس کے بعد پی ٹی آئی کے نمائندے کو بلا دیجئے. I do not expect you to represent the government. سر میں سوال کر رہی ہوں، اگر میں صرف سوال کر رہی ہوں آپ سے. آپ اپنی ٹیپ نکال لیجئے. سوال نہیں تھا، وہ ایک پورا بیان تھا. میں آپ سے توقع کرتا ہوں کہ اگر آپ نے مجھے بلایا تو آپ مجھے میرا موقف دینے دیں. آپ اس سے اتفاق نہیں کریں، آپ کا حق ہے. آپ پورا موقف دیجئے. Allow me an opportunity to say what I am saying. You interrupt me and then you make a long narrative. سر میں بالکل سوال کے لیے آپ کی اجازت سے وقت لے رہی ہوں، اور چونکہ ہم سوال جواب کے لیے ہی آپ کو اس میں دعوت دیتے ہیں، آپ کو جواب کے لیے بھی پورا موقع ملے گا. سر آپ بالکل پورا جواب دیجیے. آپ 100 سوال کیجئے، لیکن دیکھیے نا، آپ کا تو میں بیان سن رہا ہوں. بات یہ ہے کہ ہم اس کی تعریف کرتے ہیں کہ پروجیکٹ شروع ہوا، دیر سے شروع ہوا، لیکن ملک کے لیے شروع ہوا. لیکن اس کے ساتھ جو میں نے آپ سے عرض کی کہ ان پروجیکٹس کی کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے پاس ڈیولپمنٹ بجٹ میں سپیس ہو. اگر ہم نے یہ پروجیکٹ شروع کر لیا اور ہمارے پاس وسائل نہ ہوئے کہ جن سے ہم اس کی فنڈنگ کو پورا کر سکیں جو ہمارا کنٹریبیوشن ہے، چائنیز سائڈ تو اپنا حصہ لے آئے گی، لیکن اگر ہم اپنے حصے کی کنٹریبیوشن نہیں کر سکیں گے تو خدا نہ خواستہ اس کا حشر
نیلم جیلم کی طرح نہ ہو کہ جس کی پھر بہت تاخیر ہو گئی تھی اور وہ پھر کاسٹ اوور رن ہوتے ہیں. تو لہٰذا میں امید کرتا ہوں کہ حکومت اکانومی کو ٹھیک کرنے پہ توجہ دے. دیکھیے آپ نیگیٹو گروتھ ریٹ کے ساتھ اتنے بڑے بڑے منصوبے مکمل نہیں کر سکتے جب آپ کے پاس کھانے کو روٹی نہیں ہے. حکومت کی گورننس کا عالم یہ ہے کہ مارکیٹ میں تازہ گندم کی فصل آئی ہے اور آٹے کا بحران ہے. اس طرح کی گورننس کے ساتھ آپ بڑے بڑے منصوبے کامیاب نہیں کر سکتے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس منصوبے کو جلد از جلد مکمل کریں تاکہ پاکستان کو واٹر ریزروائر ملے جس کی ہمیں ضرورت ہے, فوڈ سیکیورٹی کے لیے ضرورت ہے, سستی بجلی کے لیے ضرورت ہے. لیکن یہ تبھی مکمل ہوگا جب ہماری معیشت میں اتنی سخت ہوگی کہ ہم ترقیاتی بجٹ کو بڑھا سکیں. ٹھیک ہے احسن اقبال صاحب, یہ ڈیبیٹ کو ہم مزید آگے بھی بڑھائیں گے, لیکن مجھے ایک شارٹ کوئک بریک لینی ہے. لیٹس ٹیک اے ویری شارٹ کوئک بریک, اس کے بعد واپس آتے ہیں, احسن اقبال صاحب سے ڈیبیٹ مزید آگے بڑھاتے ہیں. جی ویلکم بیک آفٹر دا بریک. احسن اقبال صاحب ہمارے ساتھ ہیں, مزید سوالات ان سے کرتے ہیں. سر آپ اس بات کو بھی تو ایڈمٹ کریں گے نا, اسٹاک ایکسچینج پچھلے 2 ہفتوں سے ایک بڑے تسلسل کے ساتھ ایک پازیٹیو رسپانس دے رہی ہے, پازیٹیو ڈائریکشن کی طرف جا رہی ہے. اسٹاک ایکسچینج کے پوائنٹس میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے, ترسیلات زر بڑھ چکی ہیں, بیلنس آف پیمنٹس جو ہے اس کا جو ایک توازن بگڑ گیا تھا وہ کسی حد تک کسی نہ کسی حد تک اس میں ہمیں بہتری نظر آ رہی ہے. کنسٹرکشن انڈسٹری کو پیکیجز دیے جا رہے ہیں جس سے 18-20 دیگر انڈسٹریز منسلک ہیں. تو جو آپ ڈیمانڈ کر رہے ہیں گورنمنٹ سے کہ معیشت کی بہتری پہ توجہ دی جائے, آپ نہیں سمجھتے کہ وہ توجہ دی تو جا رہی ہے, خاص طور پہ کرونا جتنے ایک بہت بڑے بحران میں؟ دیکھیے معیشت تو کرونا سے پہلے ہی کریش کر چکی تھی. انجینئرنگ انڈسٹری بند ہو گئی تھی, آٹو انڈسٹری بند ہو گئی تھی, اس کے علاوہ جو آپ کا ایگریکلچر سیکٹر ہے وہ کولیپس کر چکا تھا. پچھلے 2 سالوں سے زراعت کی پیداوار نیچے ہے. اس وقت بھی جو بجٹ دیا ہے حکومت نے اس میں لارج سکیل مینوفیکچرنگ کے لیے آئندہ سال کے لیے انہوں نے نیگیٹو گروتھ پروموٹ کی ہے, پروجیکٹ کی ہے. آپ مجھے بتائیے کہ جب خود حکومت کے تخمینے یہ ہوں کہ انڈسٹری میں نیگیٹو گروتھ ہوگی تو کہاں سے جاب کریشن ہوگی؟ مسئلہ یہ اس وقت یہ ہے کہ اس حکومت نے 2 سالوں میں جو پاکستان کا ایک سینٹیمنٹ بنا تھا انٹرنیشنلی اس کو اپنے ہاتھوں سے تباہ کر دیا ہے. جس ملک کا وزیر اعظم انٹرنیشنل فورمز میں کھڑا ہو کر یہ کہے گا کہ میں تو ایک بینکرپٹ ملک ہوں, میرے ملک میں تو کرپشن بہت زیادہ ہے, میرے ملک میں تو منی لانڈرنگ بہت زیادہ ہوتی ہے, تو اس ملک کے اندر کوئی انویسٹ نہیں کرے گا. جس ملک کے اندر آپ ہر بزنس مین کو, ہر بڑے بزنس گروپ کو نیب کے آگے پھینک دیں گے, اس کو کسی نہ کسی انکوائری میں جکڑ دیں گے, تو آپ کا انویسٹر ملک کے اندر انویسٹمنٹ نہیں کرے گا, بھاگ جائے گا. اس وقت جو کرائسس ہے, اس حکومت نے ایمنیسٹی اسکیم دی, اس کا نتیجہ نکلا 0. اس حکومت نے کنسٹرکشن پیکج دیا, اس کا نتیجہ نکلا 0. کیوں؟ کہ لوگ ان کے اوپر اعتماد نہیں کر رہے. اور دوسرا جو بحران ہے کہ جھوٹے مقدمے بنانے کے لیے یہ افسروں کو ڈرا رہے ہیں, دھمکا رہے ہیں. ہمارے خلاف جو ہمارے منصوبے تھے, جو ایک ریکارڈ ڈیولپمنٹ ہے پاکستان کی تاریخ میں, اس کو متنازع بنانے کے لیے جب یہ بیوروکریسی کو جھوٹے مقدموں میں الجھاتے ہیں, آج کسی سرکاری دفتر میں کوئی افسر کوئی فیصلہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. سو دیر از اے ڈیفیسٹ آف ٹرسٹ, دیر از اے ڈیفیسٹ آف ڈیسیجن میکنگ, there is a deficit of vision, government has no vision, there is a deficit of team. میں آپ سے سوال کرتا ہوں, مجھے آپ اس حکومت میں 3 ایسے نام بتائیں کہ جو قوم میں کانفیڈنس انسپائر کریں کہ جی یہ 3 نام بڑے قابل ہیں, یہ they will turn the tide. یہ ہماری جو اس وقت مشکل حالات ہیں اس کو یہ بدل دیں گے, ہمیں ان پر بڑا اعتماد ہے. بتائیے کون سے 3 نام ہیں؟ میں نے یہ سوال اگلے دن پی ٹی آئی والوں سے سوشل میڈیا پہ کیا, آپ کو پتا کیا جواب آیا؟ نمبر 1 عمران خان, نمبر 2 عمران خان, نمبر 3 عمران خان. ایک ایسی پارٹی جو شخصیت پرستی اور اس کے شہر کے بل بوتے پہ کھڑی ہو, 2 نام نہ بتا سکے کہ کوئی 2 لوگ کون ہیں کہ جو اس ملک کی اکانومی کو ٹھیک کریں گے. آپ کیا توقع رکھتی ہیں؟ کس خوابوں کی دنیا میں ہیں؟ حقیقت کی دنیا میں آ جائیں. آپ جا کے آج نیچے مزدور کا حال پوچھیں, کسان کا حال پوچھیں, مڈل کلاس کے خاتون خانہ سے پوچھیں وہ گھر کیسے چلا رہی ہے, نوجوان سے پوچھیں کہ جو ڈگری لے کر نکلتا ہے اس کو نوکری نہیں مل رہی. ظریفی رہی ہے نا کہ تمام سیاسی جماعتیں ہی شخصیت پرستی کے گرد گھومتی رہی ہیں.
तमाम सियासी जमातों के नाम किसी न किसी शख्सियत के हवाला जात से ही बरकरार रखे गए हैं। जी गरीदा साहबा, अगर वो शख्सियत कोई थी, लीडरशिप थी, उस लीडरशिप ने टीम पैदा की थी। अल्हम्दुलिल्लाह आई कैन प्राउडली से कि PMLN के पास 5-6 ऐसे लोग हैं जिन्होंने डिलीवर किया है, जिन्होंने इस मुल्क के मसाइल को, एनर्जी को, बुरान को हल किया है, जिन्होंने CPEC को जमीन पे खड़ा किया है, जिन्होंने सूबों के अंदर कामयाबी के साथ पंजाब को एक मिसाली तरक्की दी है। हमारे पास 5-6-7 लोगों की ऐसी टीम है कि जिसने डिलीवर करके दिखाया है और लोग इस बात को मानते हैं। आप मुझे बताइए कि इमरान खान साहब की जमात में कौन से 2-3-4 नाम हैं कि जिनके ऊपर आपका एतमाद आता हो कि जी ये लोग मुल्क को ले जाएंगे। जितने उनके पोस्टर बॉयज थे वो सब पिट चुके हैं, खुद इमरान खान साहब उनको हटा चुके हैं ओहदों से। अब तो मांगे धांगे के लोग हैं, स्पेशल असिस्टेंट बना के गैर मुंतखब लोग हैं, और उनकी कारकर्दगी भी आप देख रही हैं। सर ये बात आपकी बहुत वैलिड है। ये तो अदालतों में बात चली हुई है, अदालतें भी इस बात पे जो है वो खफा हैं, सवालात उठा रही हैं कि गैर मुंतखब लोग हुकूमत चला रहे हैं। आज लाहौर हाई कोर्ट पेट्रोल केस की वहां पे समाअत हो रही थी, लाहौर हाई कोर्ट ने एतराज उठा दिया कि जी ये शोर मचा हुआ है कि गैर मुंतखब लोग हुकूमत चला रहे हैं। तो ये बात तो आपकी बिल्कुल वैलिड है, बट जो आपने कहा कि लोग इस वक्त गवर्नमेंट पे एतबार और एतमाद करने को राजी नहीं है, लेकिन अवाम की एक मेजॉरिटी है जो समझती है, जाहिर है उन्होंने वोट भी दे रखा है, वो समझती है कि थोड़ा सा टाइम मजीद देना चाहिए, मुद्दत पूरी करने देना चाहिए वज़ीर आज़म इमरान खान को। जबकि अपोजिशन इस बात के, सर मेरा सवाल सुन लें, अपोजिशन इस बात के दर पे है कि नहीं जी अभी के अभी हुकूमत गिराएं, अभी के अभी कोई -1 करें, अभी के अभी कोई इमरान खान को हटाएं। जितनी बातें आपने बताई, क्या इसका हल इस चीज में नहीं है कि हुकूमत को चलने दिया जाए, जमहूरियत को चलने दिया जाए और लोगों को, अवाम को फैसले करने दिए जाए? देखिए, हम तो यही सोच रखते थे और इसीलिए इलेक्शन पे जिस पे हमें शदीद तहफ़्फ़ुज़ात थे, लोगों की ख्वाहिशात के बरखिलाफ हमने कहा कि सिस्टम को चलना चाहिए और मुल्क मुतहम्मल नहीं हो सकता किसी बहरान का, और हमने इनको बहुत मौका दिया। लेकिन अब तो ये अपोजिशन नहीं कह रही, चौधरी शुजात साहब का बयान आ चुका है जो इनके इत्तेहादी हैं कि अगर ये इसी तरह हालात 6 महीने साल चले तो शायद इतनी तबाही हो जाएगी कि कोई हुकूमत संभालने के लिए तैयार नहीं होगा। तो जो बात है कि 2018 में एक तजुर्बा किया गया, मुतनाज़ा इलेक्शन हुए जिनके अंदर RTS से इस हुकूमत को निकाला गया, वो तजुर्बा नाकाम हो चुका है। तो हम ये कह रहे हैं कि अगर आपने पाकिस्तान को मजीद तबाही से बचाना है तो आप बराए मेहरबानी इस मुल्क में एक आज़ाद मुनसिफाना इलेक्शन करें। एक रीसेट की ज़रूरत है ताकि ये मुल्क बच सके, इसकी इकॉनमी बच सके। अगर हम मजीद इस दलदल में धंस गए तो खुदा ना खास्ता ये हालत ना हो कि आप हुकूमत लेके पीछे फिरें और कोई हुकूमत लेने के लिए तैयार ना हो। मुस्लिम लीग नून इमीडिएट, आज़ाद, खुद मुख्तार, मुनसिफाना इंतखाबात चाहती है क्योंकि APC भी होनी है, या आप कोई तब्दीली इन हाउस चाहते हैं या कोई -1 चाहते हैं? मुस्लिम लीग नून चाहती क्या है? देखिए, PMLN का तो मौक़िफ़ यही है कि इस वक्त अगर हमने मुल्क को स्टेबिलिटी देनी है तो इस मौजूदा हौच पौच की असेंबली में, जो कि एक आर्टिफिशियल असेंबली क्रिएट की गई थी धांधली के जरिए, इसमें कोई स्टेबल गवर्नमेंट बनाने की कोई कॉम्बिनेशन नहीं बन सकती। अगर हमने मुल्क को स्टेबिलिटी देनी है तो हमें एक मिड टर्म इलेक्शन की जरूरत है, फेयर एंड फ्री इलेक्शन की जरूरत है, गैर मुतनाज़ा इलेक्शन की जरूरत है। बल्कि मैं इस हद तक कहूंगा कि तमाम स्टेक होल्डर्स को मिल बैठ के अगले 10 साल के लिए एक ज़ाब्ता अखलाक बनाना चाहिए कि हम पाकिस्तान के आइन की रोशनी में इस मुल्क को कैसे चलाएं। इस मुल्क के अंदर हम इख्तलाफी मसाइल को ना छेड़ें। इस मुल्क का वो जो एक धागा जिसने सबको बांधा हुआ है, विच इज कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, उसके साथ रजू करें, उसकी रोशनी में इस मुल्क को स्टेबिलिटी दें। 10 सालों का एक स्टेबल डेकेड चाहिए हमें, वगरना आप देखिए बांग्लादेश हमसे आगे निकल गया, श्रीलंका आगे निकल गया, नेपाल आगे निकल गया, अब तो अफगानिस्तान की करेंसी भी हमसे आगे निकल गई है। हम किधर जा रहे हैं? आंखें नहीं खोलेंगे तो तारीख माफ नहीं करेगी। ठीक है, मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ क्या है? एहसन इकबाल साहब सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, सेक्रेटरी जनरल हैं, उनकी बात तो आपने सुन ली कि नून लीग क्या चाहती है, नून लीग के पास आगे का विजन क्या है, बट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या चाहती है, इस पर सवाल करेंगे आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। सैयद नवीद कमर साहब से विदा।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर मरकजी रहनुमा साबिक वफाकी वजीर रह चुके हैं सैयद नवीद कमर साहब। अस्सलाम वालेकुम नवीद कमर साहब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। सबसे पहली बात तो ये कि जब से तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई है, अपोजिशन की तरफ से मुसलसल बयानबाजियां कि जी हुकूमत को चले जाना चाहिए, हुकूमत नाकाम हो गई है, सो ऑन एंड सो फोर्थ, ब्ला ब्ला ब्ला। और इसमें छोटी मोटी कहीं ना कहीं आप लोगों ने कोई ना कोई अमली इकदाम भी किया, जैसे कि चेयरमैन सेनेट, लेकिन उसका जो अंजाम हुआ फिर वो आप सबके सामने है। तो अभी भी हम देख रहे हैं कि एक नया बुलबुला है, एक नया गुलगुला है कि जी -1 कर दो, इन हाउस तब्दीली कर दो, हुकूमत को घर जाना चाहिए, इमरान खान नाकाम हो गए हैं, बिलावल भुट्टो, शहबाज शरीफ, सब लोग रोजाना बयानात दे रहे हैं। तो क्या ये भी सिर्फ बातें हैं या इस वक्त अपोजिशन संजीदा है हुकूमत गिराने के लिए, और आपके पास नंबर गेम क्या है, आपके पास मुमकिनात क्या हैं? देखिए, पार्लियामेंट्री सिस्टम में आपके पास हर वक्त बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं और उसमें आप वो ज़्यादा टेक्निकली यूज़ करते रहते हैं डिपेंडिंग ऑन कि इस वक्त आप क्या मैसेजिंग करना चाहते हैं। अब ये जो स्पीकर पे नो कॉन्फिडेंस का इशू था वो उस दिन उठा था जिस दिन काफ़ी सारा माहौल में हंगामा भी हुआ था और हमारा ख्याल ये था कि एक पार्टीजन किस्म के हाउस चलाया जा रहा है। वाइल वी हैव अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट फॉर द चेयर, लेकिन चेयर को भी चाहिए कि वो एक वन साइडेड एटीट्यूड्स ना रखें बल्कि इवन हैंडेड चले, जो कि उनका काम है। वो एक जज की तरह ऊपर बैठते हैं, वो उनके लिए सब बराबर होने चाहिए। लेकिन क्योंकि नहीं था तो रिएक्शन में जो है कुछ मेंबरान ने ये कहा कि हमारे पास ऑप्शन फिर, क्योंकि स्पीकर को हटाने का यही होता है कि आप नो कॉन्फिडेंस मूव करते हैं। लेकिन जाहिर है कि उसके बाद उसकी क्लैरिफिकेशन भी आई कि जी ये सारी चीज़ जो है वो बाकी पार्टी से कंसल्टेशन के बाद पूरी अपना होमवर्क करने के बाद ही ये चीज़ें हो सकती हैं। ये रिएक्टिव चीज़ें नहीं हो सकती। तो फिर बात वहाँ पे आई क्योंकि ये एपीसी में आनी थी, एपीसी क्योंकि अभी तक हुई नहीं है, इस वजह से ये बात अभी तक पेंडिंग। आपने कहा कि सब जमातों के कंसल्टेशन मुशावरत के बाद इसको किया जाएगा, एपीसी की भी आपने बात की, ठीक है। लेकिन पिछले 1.5 पौने 2 साल में हमने देखा कि जब भी अपोजिशन मुत्तहिद होना चाहिए वो टूट गई तलक करके। एक अपोजिशन की सेंट्रल कोऑर्डिनेशन कमेटी बनी थी, वो कहाँ चली गई, वो सर्द खाने में चली गई, वो खटाई में चली गई, उसका क्या मामला हुआ वो भी कुछ पता नहीं चला। फिर कमर जबान कायरा साहब ने शिकवा किया कि जी हमने एपीसी बुलवाई तो उसके बाद शहबाज शरीफ बीमार पड़ गए। तो जाहिर है अपोजिशन के अपने अंदर भी कोई इतना स्ट्रेंथ नहीं है, कोई इतने एक दूसरे के साथ जाली नहीं है। तो क्या अपोजिशन वाकई आपस में मुत्तहिद हो सकेगी हुकूमत के खिलाफ? और दूसरा नून लीग का किरदार कि जब भी वक्त क़याम आता है तो ये सजदे में गिर जाते हैं। नहीं, ऐसी बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि पहले चीज तो ये है कि हर चीज की एक टाइमिंग होती है। जाहिर है कि इससे पहले लोगों को ये कॉल देना कि आप बाहर निकल आएं, जाहिर है कि पहले साल में और इवन फॉर दैट मैटर दूसरे साल में ये मुश्किल काम होता है। लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता है तो लोगों की जो है वो कुव्वत बर्दाश्त वो भी ख़त्म होती जाती है और वहाँ पे फिर पार्टीज ने सोचना होता है कि आपने मुतहद होके अगर लोगों के साथ नहीं चलना तो लोग चलना शुरू हो जाएंगे, पार्टीज वहीं रह जाएंगी। तो जहाँ तक मुस्लिम लीग नून का ताल्लुक है उनके साथ हमारी अच्छी वर्किंग रिलेशनशिप है। आपने देखा है कि इवन पार्लियामेंट में जो है फैसले जो है मुत्तफिका होते हैं। अब शहबाज शरीफ का अनफॉर्चुनेटली क्यों आपको पता है कि वो एक कैंसर से रिकवर होते हुए अब शख्स हैं। तो जाहिर है कि जब कोविड का वक्त आया तो ही इज़ अ वेरी वल्नरेबल पर्सन, तो उनको हम वो इतना तो ज़रूर दे दें रूम के अगर इस किस्म का शख्स कहता है कि मेरी तबीयत ठीक नहीं है तो हम यही कंसिडर करें कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है और हर चीज़ पॉलिटिक्स जो है वो हावी नहीं होती। लेकिन इट्स ओनली मैटर ऑफ टाइम। अगर पिछले हफ्ते ना हुआ तो अगले हफ्ते हो जाएगा। तो एपीसी का होना कोई इतना अनयूजुअल नहीं है और खासकर आजकल तो हर चीज़ आपको पता है कि
जूम और स्काइप पे ऑनलाइन ही होती है, तो एपीसी भी ऑनलाइन हो जाएगी। आई डोंट सी कि उसमें कोई इतनी मुश्किलात आएंगी। अब सिर्फ सवाल ये है कि उसके बाद क्या एक कॉल आएगा या नहीं आएगा, ये फैसला तो एपीसी ने ही करना है। ये प्रीमैच्योरली बैठ के हम कहते हैं कि ये फैसला होगा, ये तो सही नहीं है। लेकिन अगर सब पार्टीज का ये ख्याल है कि अब वक्त आ गया कि हम पार्लियामेंट से बाहर भी निकलें, तो डेफिनेटली फिर ये फैसला किया जाएगा। सर, यही सबसे अहम सवाल है कि एपीसी के बाद क्या होगा। क्या एपीसी सिर्फ नशिस्तंद, गुफ्तंद, बर्खास्तंद तो नहीं होगी, या उसके बाद कोई अमली इक़दामात भी हमें अपोजिशन की तरफ से नजर आएंगे? आप क्या समझते हैं कि शहबाज शरीफ किसी भी हुकूमत मुखालिफ तहरीक का अगर एपीसी उसका फैसला करती है तो क्या शहबाज शरीफ उसका हिस्सा होंगे? क्योंकि हो सकता है कि एपीसी में तो वो शामिल हो जाएं, लेकिन उसके बाद अगर कोई तहरीक चलाने की बात आती है, एपीसी कोई फैसला करती है सड़कों पे आने का, तो आप क्या समझते हैं कि शहबाज शरीफ लीडिंग किरदार में तमाम पॉलिटिकल पार्टीज का साथ देते हुए लीड करेंगे इस तहरीक को? देखिए, शहबाज शरीफ साहब ज़ाहिर एक बहुत बड़ी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं और उनकी पर्सनल जो है सिचुएशन पे डिपेंड करता है, उनके डॉक्टर्स के मशवरे पे डिपेंड करता है। लेकिन अगर शहबाज शरीफ साहब नहीं होते, उनकी जगह कोई और लीडर भी पीएमएलएन का होता है, उसको भी उतनी ही अहमियत होगी, चाहे वो मरियम साहिबा हों या कोई और उनके फ्रंट लाइन के लीडर्स में से हों। जाहिर है कि हर एक की अपनी अपनी एक पैकिंग ऑर्डर में पोजीशन होती है। मियां नवाज शरीफ साहब अगर होते तो वो उनकी सबसे ज़्यादा अहमियत होती, लेकिन अगर वो नहीं है तो जो भी रिप्रेजेंट करेगा पार्टी को, लोग उसको रिस्पॉन्स देंगे ना उस हिसाब से। ठीक है। एक तो हम पिछले कुछ दिनों से सुन रहे हैं -1 की इन हाउस तब्दीली की बात कर, ऑपोजिशन ने भी उसमें जो है अपना हिस्सा डाल दिया है, लेकिन कल ही हमने प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब का इंटरव्यू किया। उन्होंने कहा कि जो -1 गैर अहम है। उन्होंने ये भी कहा कि उनकी प्राइम मिनिस्टर से बात हुई, प्राइम मिनिस्टर ने -1 के ऑप्शन को रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। तो प्रेसिडेंट का भी ये मानना है वज़ीर आज़म के समेत कि -1 का ना तो कभी खतरा था, न कभी खतरा है, न कभी खतरा होगा। तो अपोजिशन कोई खतरा बन सकती है गवर्नमेंट के लिए? पहली चीज तो मुझे हैरत है कि ये -1 का जो लफ्ज है ना पहले हमने यूज किया जब हमारी हुकूमतें थी, ना अब यूज किया। कभी एक किसी अपोजिशन लीडर को आपने ये कहते हुए सुनना है कि हम -1 पे चल रहे हैं? ये तो इनको ख्वाब में आता है। अब अपने खतरात इनको अगर खुद हों या इंटरनली इनकी अपनी पार्टी रैंक्स में से उनको खतरा हो कि भाई मुझे हटा के किसी और को प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाएगा, तो अलग बात है। हमने तो नहीं कहा -1, हमने तो अगर कहीं भी कहा भी है तो हमने कहा हुकूमत जाए मीन्स इंटायर लॉट। ये तो नहीं हो सकता ना कि आप वही पॉलिसी है, कोई चेंज ऑफ फेस से क्या फर्क पड़ता है। ये पॉलिसीज है जिससे हम डिफर करते हैं, ये पॉलिसीज है जिसकी वजह से हम कह रहे हैं कि भाई अवाम आप कहते हैं कि चले जाओ तो हमारी कुछ रिकवरी हो सकता है कि हो जाए, वरना तो मुल्क जिस डायरेक्शन में जा रहा है, कर्जों के हिसाब से देखें या और गवर्नेंस के हिसाब से देखें, और अब तो करप्शन के इतने चार्जेस आ गए कि अब ये टेनेबल नहीं है ये हुकूमत रही है। वरना नॉर्मली हम चाहते हैं कि एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में सर, एक मिनट यहाँ पे आपको मैं इंटरप्ट करूंगी। आप जो कह रहे हैं कि इस गवर्नमेंट पे करप्शन के चार्जेस आ गए हैं, बिलावल भुट्टो ने भी कल यही बयान दिया कि जी मालम जब्बा से लेके बीआरटी से लेके और एक तवील लिस्ट गिनवा दी उन्होंने, आटा, चीनी, गंदम, पेट्रोल, सो ऑन एंड सो फोर्थ। इसके अलावा शहबाज शरीफ रोजाना बयान देते हैं, रोजाना ट्वीट्स करते हैं, वो भी एक तवील लिस्ट गिनवा देते हैं कि जी पाकिस्तान तरीके इंसाफ जो है वो करप्ट है। तो अगर आपको पाकिस्तान तरीके इंसाफ की हुकूमत करप्ट लगती है तो फिर आप लोग नैब में क्यों नहीं चले जाते? सिर्फ सियासी बयानबाजी क्यों करते रहते हैं? सिर्फ ट्वीट्स, सिर्फ सियासी बयान, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस, टॉक शोज तक क्यों महदूद रहते हैं? नैब चले जाएं, अदालतों में चले जाएं, या सिर्फ ये पॉलिटिकल आपके प्रेशर टैक्टिक्स है? आपने माशाल्लाह बहुत अच्छा बात की कि नैब पे चले जाएं। नैब कौन है? नैब इज द हैंडमेडन ऑफ द प्रेजेंट गवर्नमेंट। बाबा खुदा का वास्ता है, आप किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन को तो का नाम ना दें जो कि बाकायदा इनके लिए मतलब इनके नौकर बन के काम कर रहे हैं। आई एम सॉरी टू से दिस, लेकिन
یہ کوئی طریقہ ہوتا ہے کسی بھی انسٹیٹیوشن کو چلنے کا؟ گلائی ان سے یہ ہے کہ آپ انسٹیٹیوشن بلڈنگ کی بجائے آپ اپنے پولیٹیکل انٹرسٹ کو فوقیت دیتے ہیں اور ان انسٹیٹیوشن کو تباہ کرتے ہیں. ظاہر کہ سپریم کورٹ پہ بھی تو آپ پولیٹیکل ایشوز کو کس طرح جو ہے وہ جوڈیشری کا سہارا لے کے چیزیں چلائیں گے. یہ تو چیزیں پارلیمنٹ کی ہیں. ہاں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نو کانفیڈنس ابھی تک کیوں نہیں؟ ظاہر ہے کہ بغیر وہ نمبرز، اگین اٹ کمز بیک ٹو دیٹ اٹ از اے نمبرز گیم. ان کے نمبرز کم ہوتے جا رہے ہیں، یہ آپ نے خود دیکھا. ان کے الائز آہستہ آہستہ ٹوٹ رہے ہیں. It is only a matter of 1 or 2 more allies and the game will be over. But آپ نے پھر اس کو اسٹیپ بائی اسٹیپ لے کے جانا ہے نا، اس کے لیے ماحول کریٹ کرنا ہوتا ہے. وہ جس کو آپ بیان بازی کہہ رہی ہیں وہ آرٹیکولیشن ہوتی ہے نہ صرف ویو پوائنٹ کی بلکہ فیکٹس کو دوبارہ سے ریٹریٹ کرنے کی، جس سے ماحول بنتا ہے، جس سے یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں. یہ تو نہیں ہے نا کہ آپ نے دل میں خواہش کی اور اگلے دن گورنمنٹ ہٹ گئی. یہ تو نہیں ہوتا. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ سید نوید قمر صاحب آج پروگرام کے لیے خاص طور پہ وقت نکالنے کے لیے. یہ تھا آج کا پروگرام، دیکھنے کا بہت شکریہ. آئی سی یو کمنگ ویک آن منڈے. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.